नए आर्डिनेंस के तहत ये हुआ है कि वो जो 1 साल की मुद्दत थी वो ख़त्म हो गई है। अब चेयरमैन को इख्तियार हासिल है कि वो साल में उसकी तफ्तीश को मुकम्मल करवाते हैं, 2 साल में करवाते हैं, 3 साल में करवाते हैं। उनको इसका गम से जो है वो छूट मिल गई है। अब किसी भी मुकदमे को जो है दाखिल दफ्तर होना या किया जाता था वो ख़त्म हो गया, क्योंकि साल के बाद वो ख़त्म हो जाता था। बहरहाल ये एक अच्छी तरमीम है। मौजूदा चेयरमैन बेशक इस वक्त तक ऐसे किसी भी इल्ज़ाम से बचे हुए हैं, ना ही किसी की तरफ से कोई उन पे उंगली उठाई गई है, लेकिन एहतसाब के अमल को तेज़ करने की ज़रूरत है। चेयरमैन जो है वो बड़े ज़ैरक आदमी हैं और मैं समझता हूँ वो जो है इस हवाले से नज़र रखे हुए होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं अपने वीलॉग के साथ हाज़िर हूँ, वाहिद इकबाल भट्ट। गुज़श्ता वीलॉग में हमने जो ज़िक्र किया था आज़ाद जम्मू कश्मीर एहतसाब ब्यूरो के हवाले से, तो उसके बाद कुछ डेवलपमेंट सामने आई हैं और उससे मैं ये समझता हूँ कि एहतसाब का अमल मज़बूत भी हो सकता है। और ख़ास चीज़ ये होती है कि इख्तियारात जब मिलते हैं तो उसके इस्तेमाल का जो असल जो है आपका इम्तहान होता है वो आप उसके इस्तेमाल का होता है। बहुत सारे इल्ज़ामात भी सामने आते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी आती हैं। मौजूदा चेयरमैन बेशक इस वक्त तक ऐसे किसी भी इल्ज़ाम से बचे हुए हैं, ना ही किसी की तरफ से कोई उन पे उंगली उठाई गई है, लेकिन एहतसाब के अमल को तेज़ करने की ज़रूरत है। अब जो मैं समझता हूँ कि उसके आज़ाद जम्मू कश्मीर एहतसाब ब्यूरो एक्ट में जो तरमीम की गई हैं, एक आर्डीनेंस आया है, उस आर्डीनेंस के को देखा जाए तो एहतसाब ब्यूरो खासा मजबूत हुआ है। अगरचे अब भी सो मोटो का जो इख्तियार है वो चेयरमैन को नहीं दिया गया। अगर वो चेयरमैन को दिया जाता तो मैं ये समझता कि एहतसाब ब्यूरो मज़ीद मजबूत होता है, लेकिन ज़ाहिर सी बात है सियासी निज़ाम के अंदर कोई भी ऐसी डेवलपमेंट करना मुश्किल काम है। लेकिन वज़ीर आज़म की तरफ से इस हद तक जाना भी मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा जो एमएलएज़ की हुकूमत है ये मुश्किल काम है। आपको पता ही है कि जब ये लोग इसमें हुकूमत में आते हैं तो एक अहम चीज़ ये थी, गछवारे जमा करवाते हैं। गोशवारों के अंदर इनके असासे जो होते हैं वो मौजूद होते हैं, लेकिन आज तक ये नहीं देखा गया कि इनके आस-पास इनके बहन-भाई, इनके अज़ीज़ व अक़ारब, इनके मुलाज़मीन, उनकी जो पोज़ीशन थी वो क्या थी माली तौर पे, और अचानक उनमें से कोई ना कोई बंदा अमीर तर होना शुरू हो जाता है। तो उसमें देखना ये चाहिए कि सिर्फ़ जो वज़ीर है वही नहीं होता, जो सेक्रेटरी है वही नहीं होता, उसके आस-पास ये समझते हैं कि जिस तरह के बहुत सारे मामलात चलते हैं उनमें मिडल मैन का एक बड़ा किरदार होता है। तो ऐसे लोग जो होते हैं उन पे भी नज़र रखने की ज़रूरत होती है। बहरहाल चेयरमैन जो है वो बड़े ज़ैरक आदमी हैं और मैं समझता हूँ वो जो है इस हवाले से नज़र रखे हुए होंगे। तो नाज़रीन, अभी जो डेवलपमेंट हुई है इस वक़्त जो सबसे अहम बात है कि पहले जब एहतसाब ब्यूरो तहकीकात करता था तो आप देखें तहकीकात के दौरान बहुत सारी ऐसी टेक्निकल चीज़ें आ जाती हैं कि जिनके हवाले से आप किसी नतीजे पे पहुँचने हुए वक़्त लेते हैं, और आपके पास जब आपके पास माहिरीन की वैसी टीम भी ना हो तो आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बहरहाल नए आर्डिनेंस के तहत ये हुआ है कि वो जो 1 साल की मुद्दत थी वो ख़त्म हो गई है। अब चेयरमैन को इख्तियार हासिल है कि वो साल में उसकी तफ्तीश को मुकम्मल करवाते हैं, 2 साल में करवाते हैं, 3 साल में करवाते हैं। उनको इसका गम से जो है वो छूट मिल गई है। अब किसी भी मुकदमे को जो है दाखिल दफ्तर होना या किया जाता था वो ख़त्म हो गया है, क्योंकि साल के बाद वो ख़त्म हो जाता था। बहरहाल ये एक अच्छी तरमीम है। इसके तहत ये है कि कम से कम जो मुकदमात जिस तरह दाखिल दफ्तर कर दिए जाते थे, ये इनकी तादाद कोई थोड़ी सी नहीं है, बहुत बड़ी तादाद, यानी ये सैकड़ों में ऐसे मुकदमात थे जिनको दाखिल दफ्तर कर दिया गया। तो नाज़रीन, इसमें एक बड़ी अच्छी ये डेवलपमेंट हुई है कि चेयरमैन को इस बात का इस आर्डीनेंस के तहत ये इख्तियार मिल गया है कि वो किसी भी मुकदमे को दोबारा खोल सकते हैं, उसकी दोबारा तहकीकात करवा सकते हैं और जज़ा सज़ा के अमल से गुजार सकते हैं। मैं समझता हूँ कि ये 2 तरमीम, एक तो 1 साल की कदगन जो थी वो ख़त्म हो गई है, और दूसरा वो जो मुकदमात जिनमें आपको आप यकीन माने मसलन महकमा तालीम का ये बायोमेट्रिक का एक था, इसमें 22 करोड़ रुपए के मामलात जो थे बज़ाहिर सामने आए थे, बाकी आप चीज़ें छोड़ दें। इसी तरह बहुत सारे ऐसे मुकदमात ज़मीनों के मुकदमात हैं जो सरकारी ज़मीनें हैं उनके हवाले से हैं। उसके अलावा हर जगह आप देखें कि जहाँ पे हाथ डाला जाए तो अंदर से बदबू आती है। हम कहते हैं ना कि हम फरिश्तों की दुनिया में से नहीं हैं, हम भी इसी दुनिया के अंदर से हैं, तो हमारे अंदर भी बहुत सारी खराबियाँ हो सकती हैं। तो मैं कहता हूँ जब एहतसाब होता है तो सबका एहतसाब होना चाहिए। इसके साथ ही ये है कि चेयरमैन को एक बड़ा अख्तियार मिला है। वो बड़ा अख्तियार ये है कि अब जब वो किसी भी हवाले से तहकीकात करेंगे तो उस तहकीकात के अंदर उनके साथ जो भी अदम तावन करेगा, यानी आपको पता है कि जब भी एहतसाब ब्यूरो रिकॉर्ड तलब करता था तो बहुत सारे महकमे
ریکارڈ دینے میں یا تو اس کو اتنا ڈیلے کر دیتے تھے کہ چیئرمین کی مدت ملازمت ہی ختم ہو جاتی تھی، یا پھر ایسے ویسے وہ گور استعمال کیے جاتے تھے کہ تاکہ ان کو جو ہے نا تحقیقات کے اندر کوئی سہولت میسر نہ آ سکے۔ تو ناظرین، چیئرمین کو یہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ جو بھی محکمہ یا جو بھی آفیسر یا جو بھی شخصیت عدم تعاون کرے تو اس کو چیئرمین فوراً گرفتاری کا حکم جاری کر سکتے ہیں، جو پہلے ان کے پاس نہیں تھا۔ تو ناظرین، اس کے بعد ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، کیونکہ پہلے یہ کیس جاتا تھا، یہ کیس احتساب عدالت کے جج کے پاس جاتا تھا، احتساب عدالت کے جج اس کا جائزہ لیتے تھے اور اس کے بعد وارنٹ جاری ہوتا تھا۔ تو ناظرین، یہ بھی ایک بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ چیئرمین کو اتنے لمبے پروسیس میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، چیئرمین خود فیصلہ کرے گا کہ کیونکہ چیئرمین خود ایک اچھا قانون دان ہے، اور میرا خیال ہے آزاد کشمیر کے بہترین قانون دانوں میں، ان کا معروف قانون دانوں میں ان کا شمار بھی ہوتا ہے۔ تو چیئرمین خود اس بات کا فیصلہ کرے گا کہ یہ وارنٹ جاری کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، اور اب وارنٹ کا اختیار بھی چیئرمین صاحب کو مل گیا ہے۔ تو سچی جو بات ہے نا کہ اگر اس کے ساتھ تھوڑی سی وزیر اعظم ہمت کرتے تو 100 موٹوں کا اختیار بھی اگر چیئرمین کو مل جاتا تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا پاورفل ادارہ ہوتا۔ ہاں، البتہ یہ ضرور ہے، آپ اگر چاہیں تو چیئرمین کے اوپر مانیٹرنگ کے لیے آپ کوئی بھی کسی کو قائم کر سکتے تھے، کوئی ادارہ قائم کر سکتے تھے، کوئی اس طرح کا عدلیہ کے والے، لیکن اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیئرمین احتساب بیورو مشتاق احمد جنجوعہ کے پاس اب کوئی حلیہ بہانہ موجود نہیں ہے کہ ان کے احتساب کے راستے میں کوئی رکاوٹ آ سکتی ہے۔ تقریباً جو چیزیں جو ہیں دستیاب ہوتی ہیں۔ اور ایک اور ڈیولپمنٹ بہت اچھی ہوئی ہے کہ چیئرمین نے جو احتساب بیورو کے اندر اس حوالے سے اصلاحات کا عمل شروع کیا تھا، اس میں کچھ ملازمین ان چیزوں میں جو ہے موجود پائے گئے، جس کے بعد 7 جو ہے آفیسران کو سروس سے فارغ کر دیا گیا ہے، یعنی انہیں ڈسمس کر دیا گیا۔ یہ ایک بڑی خبر تھی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر احتساب کے اندر، یعنی احتساب بیورو کے اندر بھی اگر احتساب کا عمل جاری رہے گا تو پھر میرا خیال ہے چیئرمین کے اوپر بھی کوئی انگلی نہیں اٹھے گی۔ اور اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے حالات کے اندر یہ وزیر اعظم کا ایک دلیرانہ قدم ہے، اور ایم ایل ایز کی حکومت میں اتنے اختیارات چیئرمین کو دینا بہت ہی مشکل کام تھا۔ بہرحال اب جو ہے گیند جو ہے وہ چیئرمین کے کورٹ میں چلی گئی ہے، اب وہ حکومت سے کوئی گلا شکوہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ میرا خیال ہے مناسب قسم کے اختیارات ان کے پاس چلے گئے ہیں، اور احتساب کے عمل کے لیے اب جو ہے دیکھنا یہ ہے کہ چیئرمین صاحب اپنے اندر وہ کتنی دکھاتے ہیں، دلیری دکھاتے ہیں، انصاف کرتے ہیں۔ ان سے بہت کچھ جو ہے ان کے پہلے ہی سامنے ہے، وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے بڑے معروف وکلاء میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارے کیس تو ویسے بھی ان کی نظر سے گزرے ہوئے ہیں، اور بہت سارے ایسی چیزیں جو ہیں وہ ان کے علم میں ہیں۔ تو ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان اختیارات کا استعمال وہ کس طرح کرتے ہیں اور اس کے کیا نتائج سامنے آتے ہیں۔ احتساب کا نعرہ کیا عملی شکل کی صورت اختیار کرنے جا رہا ہے؟ اگر کرنے جا رہا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں اس ریاست کے اندر یہ ایک بہت بڑا کام ہوگا، اور میرا خیال ہے کہ یہ سمجھ آ جائے اگر اس ریاست کے اندر تو سب سے بڑا کام ہوگا۔ ناظرین، یہ کیونکہ کچھ ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، کیونکہ ہمارے پہلے پروگرام کے اندر احتساب کے عمل کے حوالے سے بات ہوئی تھی، تو یہ ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے پہلے اس ولا کے بعد۔ تو یہ تھا کہ آپ ناظرین کے علم میں یہ چیزیں آنی چاہیے کہ ولا اس احتساب کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں۔ تو اس ولاگ میں ناظرین اتنا ہی، تو آئندہ حاضر ہوں گے نئے ولاگ میں نئی چیزوں کے ساتھ انشاءاللہ۔